बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज़ादी अल्लाह ताला की एक ऐसी नेमत है जिसका कोई नेमुल बदल नहीं और जिसकी कोई कीमत भी नहीं। इंडिपेंडेंस इज़ प्राइसलेस। अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार नेमतों से नवाजा है, जिसमें आज़ादी जो है वो टॉप की नेमतों में शुमार की जाती है। हम लोग आज़ाद हैं एज अ ह्यूमन बीइंग, एज अ सिटीजन ऑफ पाकिस्तान। हम लोग अपनी मर्जी से आते हैं, जाते हैं, सोते हैं, खाते हैं, पीते हैं, तकरीरें करते हैं, लिखते हैं, कॉलेज यूनिवर्सिटीज जाते हैं, अपना करियर सेट करते हैं। ये सारी बरकतें आज़ादी की नेमत की वजह से हैं। लेकिन इसी दुनिया के कुछ ममालिक ऐसे हैं जिनमें ज़्यादातर जो तादाद है वो मुस्लिम ममालिक की है, जिनमें रहने वाले लोगों के लिए ये दुनिया जहन्नम बनी हुई है। उसकी वजह क्या है? उसकी बेसिक और मेन रीज़न यही है कि उन लोगों के पास आज़ादी की नेमत नहीं। और किसी भी नेमत की जो कदर है, असल कदर उन्हीं लोगों को होती है जो जिनके पास वो चीज़ नहीं होती। आप अगर अपने इर्द गिर्द देखें तो वो ममालिक जिनमें आज़ादी का फुकदान है, उनमें जो ज़्यादातर तादाद है वो मुस्लिम ममालिक की है। चाहे वो कश्मीर का इशू हो या फ़लस्तीन का इशू हो, चारों तरफ मुसलमानों को ही इस नेमत के फुकदान का सामना करना पड़ रहा है। कश्मीर का इशू आपको पता है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक लॉन्ग लास्टिंग इशू चला आ रहा है। पिछले 70 सालों से अंग्रेज जाते जाते ये तोहफा हमें दे गया ताकि हम लोग आपस में लड़ते रहें और उनके जो असले के कारखाने हैं वो चलते रहें और हम तरक्की की उन राहों पे कभी गामदन ना हो सकें जिन पे वो कब से गुजर चुके हैं। कश्मीर एक ऐसा इशू है जिसकी वजह से अभी तक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 3 बड़ी जंगें हो चुकी हैं और दोनों ममालिक जो हैं इस वक्त एटॉमिक पावर हैं और तबाही के दहाने पे खड़े हैं। दोनों मुल्क अपनी जो इनकम है उसका एक बड़ा हिस्सा अपने डिफेंस पे खर्च करते हैं, अपने दफा पे खर्च करते हैं, फौजी जरूरियात को पूरा करने के लिए सर्व करते हैं। पाकिस्तान में भी आप देख सकते हैं कि पाकिस्तान की कुल आमदन में से एक बहुत बड़ा अच्छा खासा जो हिस्सा है वो डिफेंस पे लगाया जाता है। आप पाकिस्तानी आम आवाम को देखें, उनके पास ना किसी इंटरनेशनल मेयार की, इंटरनेशनल लेवल की खाने की सहूलियात हैं, ना उनके पास एजुकेशन है, ना उनके पास हेल्थ फैसिलिटीज हैं, लेकिन असलहा हमारे पास जदीद तरीन है। हम अल्हम्दुलिल्लाह एटॉमिक पावर भी हैं, जदीद तरीन मिसाइलों के सिस्टम है हमारे पास, शायद होने भी चाहिए, डिफेंस के लिए जरूरी भी है। लेकिन कहने का मतलब यह है कि इसके अलावा जो पूरे मुल्क में एक गुर्बत का आलम है, उसकी बेसिक वजह यही है कि यहाँ पे अमन नहीं। कश्मीर को हल किए बगैर पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान और इस जनूबी एशिया के इस हिस्से में अमन ना कभी था, ना कभी है, ना इंशाल्लाह कभी आएगा। कश्मीर इज द प्रायोरिटी एंड कश्मीर शुड बी प्रायोरिटी। तो इसकी बहुत बड़ी कीमत भी हम लोग चुका रहे हैं। अभी तक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 3-4 जंगें इसी वजह से हो चुकी हैं। उनमें 65 की वार आपको पता है सबसे बड़ी थी, फिर 71 में पाकिस्तान अपना एक बाजू गुआ बैठा। उसकी भी बेसिक रीजन जो थी वो यही थी। दरे पर्दा मामलात और हो सकते हैं, लेकिन जो बेसिक रीजन है हमेशा पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान दुश्मनी की, वो कश्मीर ही है। ये तो हो गई तमहीद। अब आते हैं अपने असल वीडियो की तरफ। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान 3 बड़ी जंगें लड़ी गई हैं और उनकी बेसिक रीजन जो है वो कश्मीर ही रहा है। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा 2-3 मौके पाकिस्तान के हाथ ऐसे आए थे, गोल्डन चांसेस, जिनको इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान कश्मीर बहुत आसानी से आजाद करवा सकता था। लेकिन शायद कुदरत का खेल कुछ और था या फिर ये हमारी कोताहियां थी कि हम उन मौकों को अवेल नहीं कर सके और कश्मीर हासिल करने के वो सारे मौके गवा दिए। पहला मौका जो है वो 1947 और 48 में आता है, जब जंग हो रही थी डोगरा फौज की और कबायलियों की। इंडियन आर्मी उस वक्त तक कश्मीर में एंटर नहीं हुई थी। ये बात है अक्टूबर 1948 की। हिंदुस्तानी जो फौज है वो पाकिस्तानी आर्मी से 5 गुना बड़ी थी और ट्रेंड थी। एक चलती चलाई वो फौज थी, फुल फ्लैज, फुल पावरफुल एक वो आर्मी थी जिनके पास उस वक्त असला भी था, असले के कारखाने भी थे, सब कुछ टोटल फैसिलिटेट उनको उनकी गवर्नमेंट कर रही थी। इसके बरक्स पाकिस्तानी आर्मी के पास ना तो उस लेवल का असलहा था, ना ट्रेनिंग थी, ना इनकी तादाद पूरी थी और पाकिस्तान आर्मी तो उस वक्त लड़ भी नहीं सी सकती कश्मीर में जाके। ये गैप पूरा किया हमारे पठान भाइयों ने, जो उनके कबाइल हैं, अफरीदी और इस तरह के जितने भी महमद एजेंसी की तरफ से बहुत ज्यादा जो लोग हैं मुजाहिद, वो कश्मीर में जाके लड़े थे और जितना कश्मीर उस वक्त आजाद हुआ था वो सारा इन लोगों ने ही करवाया था। वो मौका जिसकी मैं बात कर रहा हूँ इन्हीं लोगों ने गवाया था। हुआ कुछ यूँ था कि इंडियन आर्मी उस वक्त तक कश्मीर में एंटर नहीं थी हुई और असल जो जंग थी वो इन कबायली मुजाहिदीन और डोगरा फौज के दरमियान हो रही थी। इन लोगों के पास असला तो उस लेवल का नहीं था, लेकिन इनके पास जज्बा था और ईमान की कुव्वत थी, जिसकी वजह से ये लोग लड़ते लड़ते देखते ही देखते इन लोगों ने तकरीबन 10,000 मुरब्बा मील का इलाका जो है वो डोगरा फौज से
سے آزاد کروا لیا تھا، جس میں بھیمر کا علاقہ آتا ہے، کوٹلی کا علاقہ آتا ہے، اس کے علاوہ مظفر آباد اور پونچھ کا سارا علاقہ آتا ہے۔ یہ سارا ان قبائلیوں نے اپنی مدد آپ کے تحت بغیر کسی منظم فوج کے اور ہائی کمان کے یہ علاقہ آزاد کروایا تھا۔ جب یہ لوگ مظفر آباد سے تھوڑی دیر آگے گئے تھے، ادھر سے سری نگر تقریباً 35 میل دور رہ گیا تھا۔ ڈوگرا فوج وہاں سے بھاگ چکی تھی اور ان لوگوں کو راستے میں کسی قسم کا مزاحمت کا سامنا بھی نہیں تھا کرنا پڑنا اگر یہ لوگ اس وقت حملہ کر دیتے، لیکن قسمت کی مار شاید تھی یا ان لوگوں کی کوئی آپسی کوئی اس وقت انبن ہو گئی تھی کہ یہ ایک رات پہلے، یہ غالباً بات ہے 25 اور 26 اکتوبر کی رات کی، یہ لوگ ادھر جا کے یہ انہوں نے سٹے کر لیا، یہ لوگ آگے گئے ہی نہیں سری نگر کی طرف۔ سری نگر اس وقت خالی ہو چکا تھا ڈوگرا فوج سے۔ اس سے اگلے دن انڈین فوج جو ہے وہ جہازوں کے ذریعے آتی ہے، سری نگر ایئرپورٹ پہ قابض ہوتی ہے اور اس کے بعد جنگ کا پانسا ہی پلٹ جاتا ہے۔ اس رات اگر وہ مجاہدین، مٹھی بھر مجاہدین تھوڑی سی کوشش کر کے سری نگر پہ قبضہ کر لیتے اور ایئرپورٹ پہ قبضہ کر لیتے تو آج کشمیر کا نقشہ ہی کچھ اور ہوتا، لیکن یہ گولڈن چانس ان مجاہدین نے گوا دیا۔ حالانکہ ابھی جتنا آزاد کشمیر ہے یہ بھی انہی کی مرہون منت ہے، لیکن یہ بھی بات قابل غور ہے کہ کشمیر کو ٹوٹلی آزاد کروانے کا وہ جو سنہری چانس تھا وہ بھی ان لوگوں نے ادھر ضائع کر دیا۔ وہ کیوں کر دیا، اس کی کافی زیادہ وجوہات بیان کی جاتی ہیں، وہ ایک الگ سٹوری ہو جائے گی۔ ہم اپنی ویڈیو کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ جو دوسرا چانس پاکستان نے گوایا تھا کشمیر کو آزاد کروانے کا، وہ آتا ہے 1962 میں، 1962۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 1965 میں پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہوئی تھی۔ اس سے 3 سال پہلے انڈیا اور چائنا جو ہے وہ آپس میں الجھ چکے تھے لداخ کے مقام پہ۔ یہ جو دونوں واقعات میں آپ کو کوٹ کر رہا ہوں یہ قدرت اللہ شہاب نے اپنی بک شہاب نامہ میں لکھے ہیں، اور قدرت اللہ شہاب اس وقت ایک ٹاپ لیول کے بیوروکریٹ تھے جن کی بات جو ہے کافی وزنی ہے اور وہ اندر کی باتیں جانتے ہیں۔ اس بک کا لنک جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں ڈال دوں گا، اگر آپ یہ لوگ بک پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ وہاں سے پڑھ سکتے ہیں جا کے۔ یہ اس وقت مرکز میں پرنسپل سیکرٹری تھے، جنرل ایوب کے سیکرٹری تھے 1962 میں جب انڈیا اور چائنا کی جنگ ہو رہی تھی۔ یہ اپنی بک میں لکھتے ہیں کہ میں ایک دن راولپنڈی میں اپنے گھر میں سو رہا تھا تو رات کے 2:30 بجے ایک چینی جو اہلکار ہے چینی سفارت خانے کا، وہ اپنی کار لے کے میرے کمپاؤنڈ میں آتا ہے اور مجھے بتاتا ہے کہ انڈیا نے چائنا پہ حملہ کیا ہے اور چائنیز آرمی جو ہے وہ اب حملہ کر کے انڈین ٹیریٹری میں انٹر ہو چکی ہے۔ پاکستان اگر اس موقع سے کوئی فائدہ اٹھانا چاہتا ہے تو وہ اٹھا لے۔ اس کا سیدھا مقصد یہ تھا کہ ہم نے انڈینز کو ادھر انگیج کیا ہوا ہے، آپ لوگوں نے اگر کشمیر کی طرف مارچ کرنا ہے تو آپ اپنا کشمیر آزاد کروا سکتے ہیں۔ That's was a golden chance۔ تو قدرت اللہ شہاب لکھتے ہیں کہ میں بات کو سمجھ گیا، میں اسی وقت میں نے کپڑے چینج کیے اور کار لے کے آرمی ہاؤس چلا گیا جہاں پہ صدر ایوب کی اس وقت ریزیڈنس تھی۔ اسی قدر تگو دود کے بعد ان کو پریزیڈنٹ تک رسائی مل گئی تو انہوں نے جنرل ایوب کو بتایا کہ یہ ساری بات ہے۔ تو جنرل ایوب نے حیرت سے پوچھا تو تم لوگ کیا چاہتے ہو؟ قدرت اللہ شہاب نے یہ بولا، یہ ایڈوائز کیا ان کو کہ اگر اس وقت ہماری سیالکوٹ میں جو پاکستان آرمی ہے اس کی موومنٹ جموں کے علاقے کی طرف ہو جائے، انڈیا اور چائنا تو آپسی جنگ میں جو ہے وہ انگیج ہیں، ہم اس موقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں اور کشمیر کو آزاد کروا سکتے ہیں۔ لیکن جنرل صاحب کو اس وقت نیند آئی ہوئی تھی اور جنرل صاحب نے ڈانٹنے کے انداز میں قدرت اللہ شاہ کو بولا کہ تم لوگوں نے فوج کے مارچ کو کوئی بچوں کا کھیل سمجھا ہوا ہے، جاؤ تم بھی سو جاؤ اور مجھے بھی سونے دو۔ اس کے آگے قدرت اللہ شاہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ میرا آج تک یہ خیال ہے کہ پاکستان نے اس دن اس رات کشمیر کو حاصل کرنے کا ایک گولڈن چانس جو ہے وہ مس کر دیا تھا۔ وہ بظاہر لگتا بھی یہی ہے۔ انڈین آرمی اس وقت چائنیز آرمی کے ہاتھوں مار کھا رہی تھی، اسی وقت اگر پاکستان آرمی کشمیر میں حملہ کر دیتی تو آج کشمیر کا نقشہ کچھ اور ہوتا۔ 3 سال بعد 1965 میں تو آپ لوگوں کا یہ جذبہ جاگا تھا، لیکن اس وقت جب آپ کو قدرت نے یہ موقع دیا تھا تب آپ نے اسے اویل نہیں کیا۔ یہ ایک بہت بڑی غلطی تھی۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔